अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं आपको साथ साथ अल्लाह ताला के घर का दीदार करवाती रही और साथ साथ लेकर चलती रही। मैं उम्रा शरीफ के लिए गई हुई थी, बहुत मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया और दिल वहीं पर रह गया। और यकीन माने वहाँ से आने को दिल नहीं कर रहा था, लेकिन मजबूरी थी, वापस आए। तो आज काफ़ी दिनों के बाद मैं फिर दोबारा से जहाँ से बंधन टूटा था शुरू करने जा रही हूँ। रेहान खान बिनते अरशद खान, आपका निकाह अजलान खान वज़ महरोज़ खान के साथ 50 लाख सिक्का राजुल वक़्त तह पाया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है, लठ मारने वाले अंदाज में कहा। निकाह तो वो कबूल कर ही रही थी, लेकिन दिल में सख्त गुस्सा और नफरत लिए वो अजलान की ज़िंदगी को अजाब बनाने वाली थी। अजलान खान वज़ महरोज़ खान, आपका निकाह रेहान खान बिनते अरशद खान से 50 लाख सिक्का राजुल वक़्त तय पाया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? अजलान खान का जी चाहा इनकार कर दे। वो इस आफत को अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं करना चाहता था, लेकिन आगा जान की घूरी पे बोला पीछे कबूल है कह गया। निकाह नामे पे साइन हो रहे थे, फिर दुआए खैर हुई। मुबारक हो दूल्हा साहब, आप कमारों की फहरिस्त से निकल गए हैं। अजलान के दोस्त शहरयार ने अब उसे गले से लगाते मुबारकबाद देते साथ में तपाना ज़रूरी समझा। जवाबन वो घूरी से नवाजा गया और घर पे ही चंद दोस्तों और रिश्तेदारों को मदऊ किया गया था, क्योंकि सिर्फ निकाह था, रुखसती अभी नहीं थी। इस पे अजलान ने शुक्र अदा किया था। वो इस आफत से जितना भी वक़्त हो सकता था दूर रहना चाहता था। अजी भाई निकाह मुबारक हो। रुमैसा ने इसके पास आते ही मुबारकबाद दी तो वो नरम मुस्कान से इसकी तरफ देखता मुस्कुराते मुबारक कबूल कर रहा था। बहुत प्यारी है रेहाम, अल्लाह आप दोनों की जोड़ी सलामत रखे, आमीन आमीन। अचानक से शहरयार उसके पीछे आन खड़ा हुआ तो रुमैसा की मुस्कान सिमटी। वैसे वकील साहब, मुझे हैरत है, कहाँ तो आप इस निकाह से निकारी थे और आज कहाँ अचानक ही निकाह कर लिया, पता ही नहीं चलने दिया। शहरयार ने नामहसूस अंदाज में अपना कंधा रुमैसा के कंधे के साथ टच किया तो उसका दिल एकदम से सिकुड़ गया था। खाना खा लिया? चल पुत्र निकल, तू मेरे जख्मों पे नमक न छेड़, 2 नंबर डॉक्टर। और अब निकलने की कर। वो उसकी बेइज्जती करता रुख फेर गया था, जिसपे शहरयार का कहका बुलंद हुआ, सामने हसीना कभी मिल तेरे लिए धड़के वकील साहब का दिल। वो उसके कानों में गुनगुनाता उसे सर से पैर तक सुलगा गया था। और रेहाम खुश शक्ल और नाजुक से नैन नक्श वाली गंदमी रंगत वाली हसीना थी, और उसकी बड़ी बड़ी आंखें, उस पे लंबी घनी पलकें और उसकी खूबसूरती को 4 चांद लगाती थी। लेकिन अजलान को हमेशा गोरा रंग अट्रैक्ट करता था और उसने अपने जीवन साथी के लिए कोई गोरी चिट्टी लड़की का सोच रखा था, पर अल्लाह ने उसके नसीब में गंदमी रंगत वाली हसीना ही लिखी थी। शहरयार उसे तपाता आगा जी से इजाज़त लेता रुमैसा को लिए बाहर आया। रुमैसा उसके साथ निहायत संजीदगी से बाहर निकली। मेरे ख्याल से मैं मम्मा को फ़ोन कर देती हूँ, वो गाड़ी भिजवा देंगी, आप जाएं। वो शहरयार को संजीदगी से कहते मोबाइल पे कॉल करने लगी और फिर शहरयार ने उसके हाथ से मोबाइल ले लिया और उसकी कलाई थामे उसे लिए अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ा था और पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोलते उसे बैठने का इशारा किया। वो चुपचाप पीछे बैठ गई थी। शहरयार ने दूसरी तरफ से आते ड्राइविंग सीट संभाली थी, जबकि रुमैसा का मोबाइल सामने डैशबोर्ड पर फेंकने के से अंदाज में रखा था। रुमैसा ने उसे माथे पे बाल डाले घूरा, जबकि शहरयार, जिसका अच्छा खासा मूड खुशगवार था, अपनी माँ का जिक्र करते ही वो शहरयार का मूड ऑफ कर गई। गाड़ी में मुसलसल खामोशी थी। शहरयार ने एक नज़र उसे देखा और फिर म्यूज़िक ऑन कर दिया था। दिल कितना नादान है, दिल कितना अनजान है, जिसने पागल किया, जिसने घायल किया, जिसने धोखा दिया, जिसने ज़ख्मी किया, उस पे मेहरबान है। दिल कितना नादान है, दिल कितना अनजान है। गाने के लिरिक्स जैसे शहरयार के दिल की तर्जुमानी कर रहे थे। और वही दूसरी तरफ रुमैसा अपनी हथेली पे लिए बैठे गहरे सांस भरती उसे देखने लगी। कैसे पता बदल जाएगा। दिल को दे के धोखा पहले ना मैं जानी, पहले नहीं सोचा, क्या कुछ न याद आया था। रुमैसा की आंख का एक कोना भीग गया। जिस पे मरता है ये वो तो बेवफा, जख्म ऐसे दिए ना हो जिसकी दवा, मुश्किल में ये जान है। रुमैसा ने हाथ बढ़ा के म्यूज़िक ऑफ कर दिया और शहरयार उसकी जानिब घूर के देखा, जो अब विंडो से बाहर देखते हुए अपने आंसू पूंछ रही थी। शहरयार ने सर झटकते म्यूज़िक प्लेयर
दोबारा ऑन कर दिया। मैं रो भी नहीं सकता क्योंकि हंसेगी दुनिया, नाकाम चाहत पर ताने कसेगी दुनिया। कोई देखे मेरी बेबसी को ज़रा, अश्क आंखों में है, दिल है गम से भरा, होंठों पे मुस्कान है। अब की बार रुमैसा ने गुस्से से म्यूजिक प्लेयर ऑफ करते हुए शहरयार की जानिब गुस्से से देखा था। एनी प्रॉब्लम? वो उसकी जानिब देखते हुए इंतहाई संजीदगी से उसने पूछा था। यस यू आर माई प्रॉब्लम। अगर आप म्यूज़िक सुनने का इतना ही शौक हो रहा है तो आप इन्हें नीचे उतार दें और ख़ुद म्यूज़िक सुन लें, घर चले जाएं। वैसे तो ये तो आपका फेवरेट सॉन्ग नहीं था। वो उसे तंज कर रहा था। मुझे मत बताएं क्या फेवरेट था क्या नहीं, सब कुछ पीछे छूट गया। और प्लीज़ गाड़ी तेज़ चलाएं, बार बार मामा का फ़ोन आ रहा है। वो परेशान है तुम्हारी मामा की ऐसी की। वो गुस्से से बात अधूरी छोड़ता हुआ गियर लगाता हुआ फुल स्पीड पे डाल गया था। रुमैसा उसकी आधी अधूरी बात पे दांत कुचकुचा के उसे देखने लगी। क्या ये वही शहरयार था जो 6 माह पहले से तक उससे मोहब्बत का दम भरता था और निकाह में लिए था, और आज इतना सख्त दिल हो गया था? रुमैसा ने नफ़ी में सर झटका। 20 मिनट का रास्ता वो 10 मिनट में तय करता। झटके से उसके बंगले के बाहर गाड़ी रोक गया। जाओ। वो अपना गुस्सा जब्त करता बिना उसे देखे बोला तो वो रुमैसा दांत पीसती उसे घूरते हुए गाड़ी से नीचे उतर गई थी कि तभी उसकी मॉम अपनी अजली एटीट्यूड से बाहर आती दिखाई दी। रूमी डार्लिंग, मुझे फ़ोन कर देना था, मैं ड्राइवर भिजवा देती। इसके साथ आने की क्या ज़रूरत थी? उन्होंने नखूबत से कहा था। क्यों, आपको क्यों जलन हो रही है? वो नखूबत से बोला था और एकदम गाड़ी से निकलता हुआ सांस के दूबदू होता बदतमीजी से बोला, तुम अपनी हद में रहो शहरयार खान, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बल्कि इस बानो गुस्से से जब्त करती हुई बोली थी, आप मेरी हाथ मुझे ही बता दे तो बेहतर होगा। निकाह में है ये मेरे, मैं जब चाहूँ जहाँ चाहूँ लेके जा सकता हूँ। किसी की जरूरत नहीं मुझे रोकने की, कोई मुझे रोक सके। वो भी सीना टूक के बोलता हुआ रुमैसा को डरा रहा था। बहुत जल्द तुम्हारी ये अकड़ तोड़ कर न रखती तो मेरा नाम भी, बल्कि इस बानो नहीं। वो भी नफरत से बोली थी और रुमैसा इन दोनों के बीच में अपना माथा मसलती रहेगी तो फिर आज से अपना नया नाम सोचना शुरू कर दें। वो उन्हें मजीद तपाता रुमैसा के करीब आया। रुमैसा ने उसे सवालिया नज़रों से देखा जो अगले ही पल झटकता हुआ उसके गाल पे लब रख गया था। रुमैसा तो सुन सी होकर रह गई थी, जबकि बल्कि इस बानों का बस नहीं चल रहा था इस बेबाक हान को जान से मार डाले। आइंदा याद रखना तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी हो। और वो उसे वार्न देती हुई निगाहों से कहता हुआ वापस पलट गया। गाड़ी में बैठता वो जा चुका था। बहुत जल्द उसका मान तोड़ूंगी। मम्मा प्लीज़ अंदर चलें। वो उन्हें गुस्से से देखती शांत करती अंदर लिए बढ़ गई थी, जबकि उसके गाल अभी भी दहक रहे थे। उसके लबों का जानलेवा नर्म लम्स रुमैसा अब तक महसूस कर रही थी। दरवाज़ा धीरे से खुला और वो अंदर दाखिल होगी। 2 नंबर वकील, अब तुम देखना मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ, कैसे तुम्हें मज़ा चखाती हूँ। बहुत शौक है ना तुम्हें मुझसे निकाह करने का। अब देखना कैसे मैं तुम्हें नाको चने चबुआऊँगी। कमरा खाली था और वो सीधा उसके बाथरूम में जा घुसी थी और उसकी शैम्पू की बोतल को फ्लैश आउट करते हुए अब वो उसमें महलूल डाल रही थी जो उसने बहुत मेहनत से तैयार किया था, स्पेशल अपने मनकूह अजलान खान के लिए। अपना काम पूरा करते हुए वो बाहर निकलने लगी कि एकदम से अजलान अंदर आता दिखाई दिया। रेहाम फौरन बाथरूम के दरवाजे के पीछे छुपी और दिल उसका 120 की रफ्तार से धड़कने लगा था। वो अभी तक अपने निकाह के जोड़े में थी, चेंज करना भी ज़रूरी नहीं समझा था। उसे बस अजलान के आने से पहले उसके लिए तैयार करदा फार्मूला अपने मुकाम पे पहुंच जाना था, पर उसे आइडिया नहीं था कि वो अचानक अंदर आ जाएगा। अल्लाह जी बचा लेना इस 2 नंबर वकील से। अगर इसने मुझे यहाँ देखा तो ज़रूर मुझ पे 302 का केस चोरी पे चढ़ा देगा। वो दिल ही दिल में अपने लिए दुआएं मांग रही थी जिनकी कबूलियत का आज कम ही चांस था। अजलान ने अपनी शर्ट के बटन खोले और आईने के सामने जा खड़ा हुआ। न जाने क्या सोच के आगा जान ने इस फजूल किस्म की लड़की को मेरे मत्थे थोप दिया। व्हाट? मत्थे थोप दिया? ये 2 नंबर वकील क्या बोल रहा है? रेहाम के दिल को बुरी तरह से धचका लगा था। वो जानती थी कि अजलान इससे चिढ़ता है और वो उसे और चिढ़ाती थी, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि वो उसे नापसंद भी करता है। क्या कुछ नहीं सोचा था? लाइफ पार्टनर के लिए सब मट्टी में मिल गया। वो अभी तक आईने के सामने खड़ा अपनी शर्ट के बटन खोलता हुआ उतार चुका था, लेकिन अपने हालात का इजहार भी कर रहा था।
आईने में अपने भारी उभरे मसल्स को दाएं बाएं हो के देखता वो अपने एब्स को देख रहा था। एक आईब्रो उचका गया। वो इंतहा का दिलकश मर्द था, किसी भी लड़की का आइडियल हो सकता था। उसके एक इशारे पे उसे एक खूबसूरत लड़की, एक से बढ़कर एक खूबसूरती लड़कियों की लाइन लग जानी थी, लेकिन आगा जान ने उसे इस गंदमी रंगत वाली बेकार सी लड़की के साथ बांध दिया जिसका कोई मुस्तकबिल ना था, और वो शहर का काबिल और जाना माना वकील। सर झटकता वो अपनी एक शर्ट कपड़ से नीलने के लिए बढ़ा कि इसी मौके का फ़ायदा उठाते रेहाम ने जल्दी से वहाँ से निकलना चाहा, लेकिन कपड़ फौरन ही बंद होगी और वो दिल थाम के वापस दरवाजे के पीछे छुप गई थी कि तभी वो शावर लेने बाथरूम में आया। रेहाम ने अपने मुंह पे हाथ रखे अपनी चीख का गला घोंटा और अपनी आंखें मीच ली। दिल था कि वहीं बस धड़के जा रहा था। अगर वो पकड़ी गई तो क्या होगा, उससे आगे का वो सोच नहीं रही थी। बस वो शावर के नीचे खड़ा आंखें मीचे खुद पे ठंडा पानी गिरा रहा था, और रेहाम एक फिंगर हटा के देखना चाहा लेकिन हिम्मत न कर सकी, और उस वक़्त वहाँ खड़ी बुरी तरह काँप रही थी। तभी अजलान के हाथ उस शैम्पू की बोतल पे जा ठहरे। वो उसे बेध्यानी में यूज़ करने लगा था कि एकदम से उसकी स्मेल उसे अजीब सी लगी, और उसे नाक के पास ले जाते सूंघा तो वो शैम्पू नहीं था, कुछ और ही था। वो दांत पीसते मुड़ा ही था कि दरवाजे के पास उसको चेहरा छुपाए देख वो किंग रह गया। तुम? वो दहाड़ा के उसकी दाढ़ पे। रेहाम ने डर के अपनी आंखों से हाथ हटा दिए और सामने खड़े अजलान को देखकर वो चीख मारते वापस मुड़ी थी। इससे पहले कि वो वहाँ से भागती, अजलान ने खुद को टॉवल में लपेटे उसको कलाई से जकड़ा और अपनी तरफ खींचा, और वो सीधा उसके कसरती सीने से आन टकराई थी। पर इस बार उसने अपनी आंखें नहीं खोली थी। वो यहाँ आके पछता रही थी कि उसका पूरा जिस्म लरस रहा था। क्या कर रही हो तुम यहाँ? बोलो। वो उसका बनाव सिंगार देखता एक पल को सिटका हुआ था। उसके गुलाबी लब और आरस पे सजदा रेज उसकी लंबी और घनी पलकें देखता वह मबहूत हुआ, और बिलाशुबा वो बहुत दिलकश और हसीन थी। आज पहली बार वो उसे यूं पास से देखता। उसके नैन नकूश को अजबर कर रहा था। कुछ पूछ रहा हूँ तुमसे। अब की बार आवाज़ थोड़ी ऊंची थी कि रेहाम ने डरते डरते आंखें खोली, और उसका बरखना सीना देखते वो थर-थर कांपने लगी थी। नजरें भटक रही थी, जबकि अजलान उसके अंदाज और अतवार देखते सब कुछ समझ रहा था। जवाब दोगी या शावर ऊपर करूं? वो अपना हाथ शावर पे रख गया था। न न न नहीं प्लीज़, न न न प्लीज़, मेरा निकाह का जोड़ा खराब हो जाएगा, पूरे 25 लाख का है। वो झट से बोली थी। अजलान ने उसे सर ता पैर तक एक नज़र देखा, और उसका फिगर भी कमाल का था। अजलान का जी चाहा कि उसे हाथों से छू के महसूस करे। यूं तो अजलान और शहरयार दोनों ही शराफत का मुजाहरा करते थे, लेकिन दोनों ही जानते थे कि वे दोनों में से कोई भी शरीफ नहीं था। दोनों को बेबाक खान का खिताब दिया जाता था तो परफेक्ट था। ड्रेस 25 लाख का ले लिया, लेकिन शक्ल तो वैसी ही है, वो तो नहीं बदलने वाली। न जाने कैसे इसके गंदमी रंग पे चोट कर गया। रेहाम तो हैरान सी उसे ही देखते चली गई थी। क्या उसके गंदमी रंग की वजह से उसको न पसंद करता था? बेख्तियार रेहाम की निगाह उसके सीने, चौड़े बरखना सीने पे पड़ी, और फिर अपने हाथों पे उसके सफ़ेद सीने पे धरे थे। वो बहुत गोरा और ख़ूबसूरत था, और उसके मुकाबले में रेहाम का कम्प्लेक्शन वाकई कम था, लेकिन खूबसूरत थी। उसके रंग में एक कशिश थी। उसकी आंखों में मकनातीसी चमक थी जो कि मुकाबिल को अपनी तरफ खींचती थी, लेकिन अजलान को ना खींच पाई, और उसकी आंखों के गोशे नम हुए। वो जितनी भी चुलबुली मुंह फट सही, लेकिन अपनी बेइज्जती कैसे बर्दाश्त करती? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बहुत खूबसूरत बनाया, किसी से कम नहीं। वो अपने जज्बात बेकाबू पाते दांत खिचखिचाते बोली, जबकि लहजा थोड़ा सा लड़खड़ा गया। मुझे क्या पता तुम कितनी खूबसूरत हो, तुम तो मुझे देख चुकी। चलो अपना आप भी दोबारा दीदार करा दो। उसका साइड कंधे पे धरा भारी दुपट्टा एक तरफ को करते हुए उसके 14 तबक रोशन कर गया था। पागल हो गए हैं? मैं कुछ नहीं देखा। वो अपना दुपट्टा वापस ठीक करते हुए नजरें चुरा गई थी। रियली? वो एक आईब्रो को चढ़ाते हुए बोला था। मुझे जाना है। वो वहाँ से भागने के से अंदाज में पर तोलने लगी थी। ऐसे कैसे जाने दूँ? पहले तुम्हारी खूबसूरती देखूंगा और उसके बाद डिसाइड करूंगा कि तुम्हें जाना चाहिए या तुम खुद से सुकून पहुंचाना चाहिए। वज़ू मानी भी बहुत आराम
بعد بھی بہت آرام کر رہا تھا۔ آج سے پہلے کبھی اس نے اس طرح کی بے باک بات نہیں کی تھی جس طرح اس وقت وہ بے باکی دکھا رہا تھا۔ چھوڑو مجھے 2 نمبر وکیل، میں جان سے مار دوں گی تمہیں۔ وہ اپنا آپ اسے چھڑواتی ہوئی پیچھے ہٹاتی، دھکا دیتی باہر نکلی کہ اذلان نے اس کا دوپٹہ پکڑ کے اپنی جانب کھینچ لیا تھا۔ وہ دوپٹے کے ساتھ اس کی طرف کھینچی چلی آئی تھی۔ جانا ہے تو پھر بتا کے جاؤ، میرے باتھ روم میں۔ باتھ روم میں کیا کر رہی تھی؟ ورنہ جیسے مجھے دیکھا ویسے اپنا آپ بھی دیدار کرا کے جاؤ گی؟ پھر سے بے باک انداز میں بولتے ہوئے اسے ڈرا رہا تھا۔ بے اختیار ریحام کی نگاہیں اس کے شیمپو کی بوتل پہ جا ٹھہری تھی۔ اذلان نے اس کی نظروں کی سیدھ میں دیکھا تو وہ سب سمجھ گیا تھا۔ شرم تو نہیں آتی ایسی فضول حرکت کرتے ہوئے؟ چھوڑو مجھے سنکی پاگل 2 نمبر وکیل۔ وہ اس کے خطرناک تیور دیکھتی ہوئی گھبرا کے اس کی گریپ سے خود کو چھڑواتے ہوئے بولی تھی، لیکن گریپ سے سخت ہوئی تو اس کی کلائی پہ کاٹ گئی تھی۔ اذلان نے غصے سے اسے پیچھے دیوار پہ لے جاتے پن کیا تھا، تمہیں تو اس شیمپو سے اب میں سر سے پیر تک رنگوں گا، تب تمہیں عقل آئے گی۔ وہ اس کے چہرے پہ اپنی گرم سانسیں پھنکارتا ہوا چھوڑتا ہوا اذلان نے وہ بوتل اٹھا کر ایک ہاتھ سے کھولتے ہوئے دوسرے ہاتھ اس کے کان دونوں کلائیاں پن کی، اور ریحام کی تو سانس سینے میں ہی اٹک گئی تھی، وہ مرنے والی ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس پہ بوتل انڈیلتا وہ اس کے سینے سے لگی اور اس کے گال پہ لب رکھ گئی تھی۔ اذلان خان تو وہیں اسٹل ہوا، نرم لبوں کا لمس اپنے گال پہ محسوس کرتے وہ تھم ہی تو گیا تھا۔ اس کی گرفت ایک دم نرم ہوئی تو ریحام نے فوراً سے خود کو اس کی گرفت سے آزاد کراتے تیزی سے دروازے کا رخ کیا۔ 2 نمبر وکیل، ایک کس کی مار ہو تم؟ اس کی جانب پلٹا تھا کہ اس کا ٹاول ڈھیلا ہوا جسے وہ فوراً تھام گیا تھا، جبکہ ریحام چیخ مارتے ہوئے وہاں سے بھاگی تھی۔ تمہاری تو وہ ہاتھ میں پکڑی بوتل دیکھتا وہاں زور سے پٹک گیا، چھوڑوں گا نہیں تمہیں۔ وہ آگ بگولا ہوتا ہوا گہرے سانس بھر گیا تھا۔ توبہ توبہ استغفار، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کر دے۔ یہ 2 نمبر وکیل سربراہ خان میرے حصے میں ہی آنا تھا، اللہ معافی، کتنا بے باک ہے یہ تو، اور باڈی اوف ریحام خان۔ ریحام بے اختیار چہرہ چھپا گئی، پھر اس کی باتیں یاد کرتی افسردہ ہوئی اور مرر میں خود کو دیکھنے لگی۔ کیا میں بدصورت ہوں؟ وہ احساس کمتری میں جا رہی تھی، حالانکہ اس کا کمپلیکشن انتہا کا خوبصورت تھا، پر وہ اپنے شریک حیات کی خوبصورتی کی وجہ سے اپنا آپ کمتر محسوس کرنے لگی تھی۔ ہرگز نہیں، ابھی اس 2 نمبر وکیل نے مجھے دیکھا ہی کہا، میری ادائیں اسے پاگل کر دیں گی۔ ایک بار ہاتھ آؤ، تمہارا جینا کیسے حرام کرتی ہوں۔ تم بھی یاد رکھو گے کیسی لڑکی سے پالا پڑا ہے۔ وہ دل ہی دل میں پلان بنا رہی تھی، کیا ہوا، اتنا ارجنٹ کیوں بلایا؟ اذلان اس وقت شہریار کی کال پہ اس کے کلینک میں آیا تھا اور شہریار انتہائی اپسٹ لگ رہا تھا، اور اس میں اتنا غصہ بھر گیا تھا کہ اس نے خود کار ڈرائیو کر کے اذلان کے پاس جانے کے بجائے اسے بلا لیا تھا۔ کچھ بھی ٹھیک نہیں، اللہ قسم، اگر اسلام میں ایک خون کی اجازت ہوتی تو یقیناً میں اپنی ساس کا کرتا۔ وہ اپنے کوٹ کے بٹن کھولتا خود بھی غصے سے کھول رہا تھا۔ چل پھر مار دے، قتل کرنے کا طریقہ بیسٹ ہونا چاہیے۔ وہ مزاحیہ بات بھی سیریس انداز میں کرنے کا ہنر جانتا تھا۔ میں مزاح نہیں کر رہا اذلان، آئی ایم ڈیم سیریس۔ وہ ماتھے پہ بال ڈالے بولا، اور ویسے اس اولڈ لیڈی نے کیا کر دیا؟ اذلان چیئر پہ ٹیک لگا کر سیدھا ہوتے ہوئے بیٹھا تھا، یہ دیکھ وہ اس کے سامنے ایک انویلپ رکھ گیا۔ اذلان نے انویلپ کھولا تو اس میں خلا کا نوٹس نکلا تھا۔ حالت دیکھی اس بوڑھی گوری لال لگام کی، پتہ نہیں کون سا گناہ کیا تھا جو اس جیسی ساس ملی مجھے۔ شہریار گہرا سانس بھر گیا تھا، یہ تو صحیح کہہ رہا ہے، خیر ان پیپرز سے کچھ نہیں ہوتا، میری ایک چٹکی کی مار ہے، کہتا ہے تو صحیح، پلندہ بنا کے بھیجتا ہوں تیری خوبصورت بلا آئن مین ساس کو۔ اذلان نے فوراً لفظوں کی درست کی، اور میں تو کہتا ہوں کوئی سیریس کلر مل جائے تو سیدھا اوپر پہنچا دوں اس بندی کو۔ شہریار بھرا بیٹھا تھا، اور غصے تو اور محسب پہ بھی ہے کہ اس نے کیسے ان پیپرز پہ سائن کر دیے۔ اس کی بار تو وہ اندر کا غبار نکالنے لگا۔ میں بھی زبردستی کروائے ہوں، تم بھابھی سے بات کر لو، ہو سکتا ہے تمہارا غصہ ٹھنڈا ہو جائے، اور اسے اب کی بار سنجیدہ انداز میں مشورہ دے رہا ہوں، اس سے تو بات اپنے طریقے سے کروں گا کہ ساری زندگی دوبارہ سائن کرنے کی ہمت نہیں رہے گی۔ ابھی تو میری ساس کی جو پراپرٹی ہے اس پہ شہریار اسے ساری بات سمجھانے لگا۔ اس نے اذلان کو آخر بلایا کیوں تھا؟ خیر سے داماد تھا بلکہ اس بانو کا، بہت سی انفارمیشن تو وہ بھی رکھتا تھا، اب اینٹ کا جواب پتھر سے تو دینا ہی ہوگا۔
پھر ڈاکٹر اور وکیل مل کے بیٹھے تھے اور اب اس ملک کا اللہ ہی حافظ تھا۔ ماما آپ ٹیسٹ کریں، صبح بات کریں گے۔ وہ ماں کی بات کو ٹالتے بولی تھی، نہیں، مجھ سے وعدہ کرو رومی، اگر اس نے نوٹس کا جواب نہ دیا تو تم ایک اور نوٹس بھیجو گی، اسے بولو کھاؤ قسم سائن کرو گی۔ وہ پہلے بھی اس سے ایموشنلی بلیک میل کر کے خلا کے نوٹس پہ سائن کروا چکی تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ شہریار خان اتنی آسانی سے پیچھے چھوڑنے والا نہیں، اس لیے وہ بھی رمیسا کو پکا کر رہی تھی۔ ماما پلیز مت سوچیں اس بارے میں، اتنا آ جائے گا جواب، آپ ابھی آرام کریں، آیا نہ آیا تو بعد میں سوچتے ہیں، آپ ابھی صرف نیند کی طرف توجہ دیں، زیادہ سوچیں گی تو طبیعت خراب ہو جائے گی۔ وہ انہیں تسلی دیتے زبردستی سلاتے ہوئے ان کے کمرے میں لائٹس آن کر کے باہر نکلی تھی اور اپنے کمرے کی جانب بڑھے۔ وہ مسلسل یہی سوچ رہی تھی کہ نوٹس ملنے کے بعد شہریار کا کیا رد عمل ہوگا، کیا ہوگا، کیونکہ رات ہونے کو آ گئی تھی اور ابھی تک کوئی بھی ری ایکشن نہیں آیا تھا، ورنہ ابھی تک تو جتنا سر پھرا خان وہ تھا کہ وہ رمیسا کو تو یہی لگا تھا کہ وہ فوراً اسے مارنے دھاڑنے کو پہنچ جائے گا، لیکن وہ نہیں آیا۔ شکر کیا، پر اس کی یہ خاموشی بھی کسی طوفان سے کم نہ تھی۔ وہ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوئی، دروازے کو لاک لگا کے لائٹ آن کی تو وہیں کھڑی رہ گئی تھی، چہرے پہ بے یقینی تھی، اور شہریار خان اس کے بستر پہ بیٹھ کر اسے ٹیک لگاتے نیم دراز تھا اور ہاتھ میں سگریٹ تھا اور جس کے وہ گہرے گہرے کش لیتا سرخ نظروں سے رمیسا کو ہی دیکھ رہا تھا۔ رمیسا اس کی لال آنکھوں سے خوب کھاتے ہوئے پیچھے دروازے میں جا سمائی تھی، یہاں آؤ میرے پاس۔ وہ وہیں سے حکم صادر کر گیا تھا اور رمیسا نے نفی میں سر ہلا دیا تھا۔ رمیسا تم جانتی ہو سر پھرا ہوں، اگر مزاج کے خلاف بات ہو جائے تو پھر مجھے سنبھالنا تمہارے لیے مشکل ہو جائے گا۔ وہ سرد لہجے میں کہتا ہوا اس کے اوسان ہتا کر گیا تھا، ڈرا کس کو رہے ہیں، یہ میرا گھر ہے، میرا کمرہ ہے، یہاں آپ کا۔ وہ ایک دم سے اپنی جگہ سے اٹھا تھا کہ رمیسا کے الفاظ منہ میں رہ گئے اور اس کے قریب آتا وہ خلا کا نوٹس 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر گیا تھا اور اس کے دونوں اطراف ہاتھ رکھتے ہوئے اسے محصور میں لے لیا، اتنا منہ کھولنا جتنا بعد میں سہ سکو۔ وہ اس کے چہرے پہ جھکتا ہوا سرخ آنکھوں سے اسے گھورتا ہوا بولا، آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ وہ ڈرتے ہوئے پوچھے بیٹھی تھی، گڈ کوسچن۔ وہ پیچھے ہوتے ہوئے سینے پہ ہاتھ باندھ گیا تھا، ہمارا رشتہ مکمل کرنے، بہت ہی مطمئن انداز میں کہتا ہوا وہ رمیسا کو لرزا کے رکھ گیا تھا۔ کیا بول رہے ہیں آپ؟ پاگل؟ ہاں، ہو گیا ہوں پاگل۔ جب اس خلا کے نوٹس پہ تمہارے سائن دیکھے تھے میں تب سے پاگل ہو چکا ہوں، اور اب میں میرے پاگل پن کا علاج صرف اور صرف یہی ہے، تمہارے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر لوں۔ وہ اسے جھٹ سے اپنی باہوں میں بھر گیا تھا اور وہ اس کی شرٹ کو لرزاتے ہوئے دبوچ کے بنا پلک جھپکتے ہوئے اسے دیکھنے چلی گئی۔ وہ اسے لیے بستر پہ لے آیا اور رمیسا سہم کے پیچھے بیٹھ کر ان سے جا لگی تھی، جبکہ شہریار اپنی شرٹ کے بٹن کھولتا ہوا اسے یک ٹک دیکھے جا رہا تھا، جو بالکل بھی اپنی جگہ سے ہل تک نہیں رہی تھی اور نہ ہی پلک جھپک رہی تھی۔ اسے اس چیز کا اندازہ ہی نہیں تھا۔ شہریار نے شرٹ دور اچھالی اور سینڈو میں اس کے ابھرے مسلز دیکھتے ہوئے رمیسا کا دل کانوں میں بجنے لگا تھا۔ اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ یکدم شہریار اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اس کا سر دھیرے سے تکیے پہ رکھا اور گہرا سانس بھرتے ہوئے اسے اپنے باہوں میں لے چکا تھا اور اسے دیکھ کے چلی گئی۔ رکنے کو نہیں کہو گی؟ وہ اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرتا ہوا لبوں تک انگلیوں سے ٹریسنگ کرتا ہوا گمبھیر لہجے میں پوچھ رہا تھا، آپ رک جائیں گے؟ سوال کے بدلے سوال۔ وہ ایسی ہی تھی، ڈر لگ رہا ہے آپ محبت کرتے ہیں مجھ سے، کبھی ایسا کچھ نہیں کریں گے کہ میں ہرٹ ہوں۔ وہ یقین بھرے لہجے میں بولی تھی، تمہارے بارے میں بھی میرے بھی کچھ یہی انداز تھا، میں نے بھی کچھ یہی سوچا تھا، لیکن آج خلا کا نوٹس دیکھتے ہوئے بھرم ٹوٹ گیا۔ وہ ٹوٹتے ہوئے لہجے میں بولا تو رمیسا کی آنکھوں سے آنسو بہہ کے تکیے میں جذب ہوئے تھے، ذرا سا بھی سر اٹھاتی تو اس کی دونوں آنکھیں پہ باری باری شدت سے لب رکھ گئی تھی، جن میں وہ آنسوؤں کی نمک دیکھ چکی تھی، اور یہ آنسو تو وہ اسے توڑ رہے تھے کیونکہ وہ جانتی تھی کہ شہریار کو تکلیف دے گی ہے۔ شہریار کی آنکھیں بند ہو گئی تھی کیونکہ سامنے کوئی عام تو لڑکی نہیں تھی، نہیں، اس کا عشق تھا، ایسا عشق جس کے لیے وہ جان دے بھی سکتا ہے اور جان لے بھی سکتا ہے۔